औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज की जो वीडियो है वो इस्तग़फ़ार के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला जो भी इस्तग़फ़ार इस तरीके से पढ़ता है तो अल्लाह करीम के ज़िंदा मौजज़ात को वो देखता है। जो भी ख्वाहिश उसके दिल में होती है अल्लाह ताला उसको पूरी फरमा देते हैं, ख्वाह वो घर हो, गाड़ी हो, पैसा हो, सुकून हो। इंशाअल्लाह ताला इस वजीफ़े को आप अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। अल्लाह करीम आपकी ज़िंदगी में मौजज़ात की बहार ले आएंगे। बेशक अल्लाह करीम के इख्तियार में आपका नसीब है, अल्लाह ताला के इख्तियार में इज़्ज़त है, अल्लाह ताला के इख्तियार में रिस्क है, अल्लाह ताला के इख्तियार में हर वो चीज़ है जो आप तलब करते हैं, जो आप इस दुनिया से चाहते हैं। अल्लाह ताला वो तमाम चीज़ें आपको देने पर क़ादिर हैं। अल्लाह ताला चाहें तो आपके नसीब का हर लफ्ज़ बदल सकते हैं और ज़िंदगी के हर पहलू को आपकी चाहत के मुताबिक कर सकते हैं। आप अल्लाह ताला की मान कर चलें, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम आपकी मान कर चलेंगे। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी को आपकी तवक्कुआत के मुताबिक ढाल देते हैं। अल्लाह ताला सूरह राद में फरमाते हैं कि बेशक अल्लाह करीम जिस चीज़ को चाहते हैं बदल देते हैं और जिस चीज़ को चाहते हैं कायम रखते हैं। और बेशक लोहे महफूज जो है, जो किताब है लोहे महफूज, वो अल्लाह करीम के पास है। अल्लाह ताला चाहें तो जिस चीज़ को चाहें उसमें इजाफा फरमा दें, जिस चीज़ को चाहें कायम रखें। देखें, तिर्मिज़ी की हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, तुम में से कोई शख्स मोमिन ना होगा जब तक कि तकदीर पर ईमान ना लाए, उसकी भलाई पर भी, उसकी बुराई पर भी। लेकिन इतना भी ध्यान में रखे कि अल्लाह ताला ने इंसान को इख्तियार भी दिया है। ऐसा नहीं है ये तकदीर का कलम खुश्क हो गया तो अब अल्लाह ताला ने इंसान से तमाम इख्तियारात जो हैं वो छीन लिए हैं, ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला खुद कुरान करीम में फरमा रहे हैं कि मैं जिस चीज़ को चाहता हूँ कायम रखता हूँ और जिस चीज़ को चाहता हूँ मिटा देता हूँ। तो यानी कि बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे नसीब में लिखी होती हैं, हमारे नसीब का हिस्सा होती हैं, लेकिन हमारी कुछ ऐसी हरकत, हमारे कुछ ऐसे गुनाह, हमारी कुछ ऐसी गलतियाँ जिसकी वजह से हम खुद उसको अपने नसीब से मिटवा लेते हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके नसीब में वो चीज़ होती नहीं है, लेकिन वो अपने अच्छे आमाल के ज़रिया से, अपने अच्छे अखलाक के ज़रिया से, अल्लाह ताला की उन रास्तों की वजह से जिन पर अल्लाह ने चलने का हुक्म दिया है, उन पर चलने की वजह से अपने नसीब में वो चीज़ लिखवा लेते हैं जो अल्लाह ने उनके नसीब में लिखी नहीं होती। उनके अच्छे नाम अमाल की वजह से, उनकी नेकुकारी की वजह से वो अपने नसीब में वो चीज़ें दाखिल करवाने में कामयाब हो जाते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आज का जो अमल इसलिए भी ख़ास है कि इसका ताल्लुक़ इस्तग़फ़ार से है। इस्तग़फ़ार ज़रूरी नहीं है कि आपसे कोई गुनाह सरज़द हो गया है तभी आप इस्तग़फ़ार करें। इस्तग़फ़ार के तो इतने फ़ायदे हैं कि अल्लाह ताला आपको हर वो चीज़ अता कर देते हैं इस्तग़फ़ार के ज़रिया से जो आपने कभी सोचा नहीं होता। अल्लाह ताला आपको ऐसी जगह से बाहम रिज़्क़ पहुँचाते हैं कि आप कभी गुमान भी नहीं कर सकते, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जो शख्स भी अपने ऊपर इस्तग़फ़ार को लाज़िम कर लेता है तो अल्लाह ताला उसकी मुश्किलात को आसानियों में बदल देते हैं और फिर उसको ऐसी जगह से रिज़्क़ अता फरमाते हैं जहाँ से उसका गुमान भी नहीं होता है। अल्लाह करीम इस तरह से उस शख्स को अता फरमाते हैं। गुमान, हम बहुत सी ऐसी चीज़ें हम सोच लेते हैं कि हमें ये मिलेगा, हमें वो मिलेगा, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वादा देखिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसको ऐसे अता किया जाता है कि उसका गुमान भी नहीं होता है कि मुझे ऐसे दिया जाएगा। तो इससे बढ़कर और क्या वादा हो सकता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से। और जिस
چیز کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کو بیان فرما دیا تو پھر اس کے اوپر تو شک کی کوئی گنجائش رہ ہی نہیں جاتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استغفار کو جو اپنے اوپر لازم کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی ہر پریشانی دور فرماتے ہیں، ہر تنگی سے اسے راحت عطا فرماتے ہیں اور اسے ایسی جگہ سے رزق عطا فرماتے ہیں کہ اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ سورہ نوح کی آیت نمبر 10 تا 12 میں فرماتے ہیں سو میں نے کہا اپنے رب سے معافی مانگو، یعنی جو اپنے اللہ سے معافی مانگتے پھر اللہ تعالیٰ فرماتے کہ میں یقیناً بڑا بخشنے والا ہوں۔ ایسا نہیں ہے جو معافی مانگ رہا ہے پھر اللہ کریم اس کو معاف نہیں کرتے، یہ وہ نیکی ہے انشاءاللہ جب آپ اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے استغفار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فوراً آپ کو عطا فرماتے۔ پھر اللہ تعالیٰ آگے 5 وعدے فرما رہے ہیں کہ جو استغفار کرتا ہے میں اس کے اوپر آسمان سے موسلادھار بارشیں برساتا ہوں، اسے خوب پے در پے مال اور اولاد میں ترقی عطا فرماتا ہوں اور باغات دیتا ہوں اور تمہارے لیے نہریں نکال دوں گا۔ یہ ایسے وعدے ہیں جو انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے کبھی گمان بھی نہیں کیا ہوگا کہ کسی انسان کو یہ سب کچھ مل سکتا ہے۔ استغفار کے جو معجزات ہیں آپ اس کو کرنا شروع کریں، آپ اپنی زندگی میں دیکھیں گے۔ بہت سے ایسے لوگ جن کی زندگی میں اولاد نہیں تھی، بہت سے ایسے لوگ جن کی زندگی میں مال نہیں تھا، بہت سے ایسے لوگ جن کی زندگی میں تنگیاں تھیں، جو راحت اور سکون چاہتے تھے، انہوں نے استغفار کو لازمی پکڑا اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے راستوں کو آسان کر دیا۔ بہت سے ایسے واقعات، بہت سے ایسے سبسکرائبرز ہم سے رابطہ کرتے ہیں الحمدللہ، ان کے پھر جب ان کو وظیفہ بتایا جاتا ہے، خاص طور پر کوشش ہوتی ہے کہ استغفار کا وظیفہ بتایا جائے تو پھر ان کے میسیجز آتے ہیں الحمدللہ ان کی مشکل آسان ہوگی، الحمدللہ ان کو اولاد ہوگی، الحمدللہ اللہ کریم نے ان کے مسائل کو حل فرما دیا، الحمدللہ ان کی خواہشات کو اللہ تعالیٰ نے پورا فرما دیا۔ تو آپ نے استغفار کو ایک خاص طریقہ کار سے کرنا ہے۔ آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے روزانہ 2 نفل پڑھنے ہیں صلاۃ التوبہ کے۔ صلاۃ التوبہ کی نیت اسی طرح سے کی جاتی ہے جس طرح سے عام نماز کی یا کسی بھی نفلی نماز کی نیت کی جاتی ہے۔ آپ نے 2 رکعت نفل پڑھنے ہیں صلاۃ التوبہ کے لیے اور پھر اللہ تعالیٰ سے آپ نے، اور اسی طرح سے جس طرح دوسری نماز پڑھی جاتی ہے سورہ فاتحہ کے بعد کوئی بھی آسان سورہ جو آپ کو یاد ہو آپ ملا لیں، پھر آپ نے وہیں پر بیٹھ کر 500 مرتبہ استغفار کرنا ہے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اور ذہن میں آپ نے یہ سوچنا ہے انشاءاللہ کہ یا اللہ پاک میرے وہ گناہ جو مجھ سے جانے انجانے میں ہوئے، وہ گناہ انسان کو خود کو پتہ ہوتا ہے کہ مجھ سے کیا گناہ ہوئے، وہ آپ کے ذہن میں ہوتے ہیں، آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ فلاں ٹائم مجھ سے یہ گناہ ہوا تھا، تو آپ نے اس کو بھی ذہن میں رکھنا ہے۔ ذہن میں رکھنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنی ہے، ان گناہوں سے معافی مانگنی ہے، اور آئندہ کے لیے گناہ گار جب معافی مانگتا ہے تو آئندہ کے لیے جو ہے وہ اس سے ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ سے وعدہ کرتا ہے کہ یا اللہ آئندہ نہیں کروں گا، اور دوسرے نمبر پر اس پر نادم ہو شرمندہ ہو کہ یا اللہ مجھ سے یہ گناہ ہو گیا ہے، میں شرمندہ ہوں اس بات پر، یہ شرمندگی بھی ہونا ضروری ہے، اور انشاءاللہ جو اس نے کیا ہے اس پر آئندہ کے لیے عہد اور وعدہ کرے کہ یا اللہ پاک میں آئندہ یہ گناہ نہیں کروں گا۔ انشاءاللہ آپ اس وظیفہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، آپ دیکھیں انشاءاللہ کوئی آپ کی مراد، کوئی خواہش ایسی آپ کی زندگی میں رہے گی نہیں جو آپ اللہ تعالیٰ سے مانگے اور وہ آپ کی پوری نہ ہو۔ انشاءاللہ آپ کی زندگی بھی ایسے ہی سہل ہو جائے گی، ایسے آسان ہو جائے گی جیسے بہت سے سبسکرائبرز کی ہوئی۔ اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں، آپ کی تمام پریشانیوں کو ختم فرمائے اور آپ کو اپنے آگے جھکنے والا، بخشش طلب کرنے والا بنا کر رکھیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔